बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। फैज़ हमीद साहब के मुख्तलिफ पहलू खुल के सामने आ रहे हैं और उनमें से कुछ लोग जो चीज़ें हैं हमने कहा उनकी निशानदेही भी कर दें और याद दहानी। फैज़ हमीद साहब ने मीडिया के अंदर अपनी एक बाकायदा नाजायज़ औलाद की टीम पाली, जिनको मीडिया के अंदर प्राइम टाइम के प्रोग्राम दिलवाए जाते हैं और जो खातून या जो हज़रत उनके अहकामात से इन्हराफ की जुर्रत करते, उनको स्क्रीन से हटवा दिया जाता। और कुछ लोगों के मुकामी तौर पे अदारा जात में आपस की राइवलरीज भी तो होती हैं, वो राइवलरीज भी फैज़ हमीद नेटवर्क के ज़रिए इस्टेब्लिश की जाती। मैं आपको इस हवाले से अपने गुज़िश्ता व्लॉग के अंदर अर्ज़ कर चुका हूँ कि तालीमी इदारों के अंदर मैं 2010 के अंदर सहाफ़त छोड़ के तालीम के महकमे में चला गया था कि यार हमने ये बहुत ज़्यादा इधर गंद मचने लगा है तो इधर से उधर निकल जाते हैं। तो वहाँ पे हम उसके बाद छोड़ना क्यों पड़ा कि वहाँ पे उस वक़्त बसें रंगवाई गई थी 2 रंगों में, पीटीआई के झंडे के रंगों में। वो बसें तालीमी और सरकारी इदारों में आती थी। पंजाब यूनिवर्सिटी की तो बाकायदा जो सरकारी बस थी, वो दोपहर को संडे की दोपहर को बच्चों और बच्चियों को लेके किसी मखसूस जगह पे जाती थी और वहाँ पे उनकी दिमाग सोज़ी और दिमाग साज़ी की जाती। और ऐसे ही तो ये गंद जो है ये जड़ों तक नहीं घुसा। अच्छा, पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर असातिज़ा की अपनी राइवलरीज़ भी थी, तो वो बहुत सारे वहाँ पे वारदातें ये हुई कि अगर मैं एक जगह पे उस्ताद हूँ और मुझे पता है कि अगर ये एसोसिएट प्रोफ़ेसर जो है, ये यहाँ से गायब नहीं होता, तो मैं अगले 20 साल असिस्टेंट प्रोफ़ेसर ही रहूँगा। तो चूँकि मुझे मेरा राब्ता हो गया उस वक़्त की मुक़तदरा के या फैज़ हमीद नेटवर्क से, मैंने कहा कि इसके पास तो मैंने दाइश के बच्चे आते हुए देखे हैं, ठीक है? रोज़ ही उस प्रोफ़ेसर को उठा लिया गया। पंजाब यूनिवर्सिटी में ज़रा देखिएगा कितने के लोग उठाए गए। वो सारे के सारे बेचारे इसके विक्टिम बने। तो वो प्रोफ़ेसर साहब गायब कर दिए गए, असिस्टेंट प्रोफ़ेसर साहब गायब कर दिए गए हैं। तो ये बंदा तो एमआईटी ग्रेजुएट था, तो ये वहाँ से छोड़ के मुल्क की खिदमत करने आया था और इसके पास लम्ज़ का भी ऑप्शन अवेलेबल था, लाहौर स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स भी था, बीकन हाउस भी था। ये वहाँ पे जॉब कर सकता था। इसने कहा कि नहीं, मैं गरीब के बच्चे को पढ़ाने के लिए वापस आया हूँ। तो ये अपनी पीएचडी और पोस्ट पीएचडी एमआईटी से करने के बाद अगर ये पंजाब यूनिवर्सिटी में लैंड किया है, तो इस बेचारे को क्यों उठाया है? मैंने सोचा। तो पता चला कि क्योंकि वो साहब आके वहाँ पे बैठ गए थे और उनकी मौजूदगी के अंदर उनके जो जूनियर एसोसिएट थे, उनकी नहीं होनी थी तरक्की। उन्होंने उनके ऊपर दाइश का इल्ज़ाम लगा दिया, वो गरीब चुकिया गया। 6 महीने तक उसको पता ना चला, फिर पता चल गया कि फलाँ जगह पे फलाँ महकमे की कस्टडी में। और उसके बाद कुछ साल, डेढ़ साल बाद वो वापस आया और क्या करता गरीब आदमी, ठीक है? वो वैसे चुप करके नहीं बैठा, उसने कहीं और पे जाके मतलब कि छड़ ही गया वो पंजाब यूनिवर्सिटी। पंजाब यूनिवर्सिटी में हमने ये होते हुए देखा, दूसरे इदारों में भी हमने ये होते हुए देखा, ठीक है? भले मैं एक निजी इदारे में था, नाम लेना मुनासिब नहीं है, वहाँ पे एक उस्ताद ने उनकी शान के अंदर गुस्ताखी कर दी। तो निजी यूनिवर्सिटी के मालिक उसकी वो हशर किया गया कि उसको बाहर डाले लेने के लिए आ गए, ठीक है? 1-2 दफ़ा टक्कर भी मारी गई उस गरीब आदमी को, फिर उसने अपने उसको इन्वॉल्व किया कि भाईजान ये इन्होंने जान छुड़ाओ। उन्होंने कहा फलाँ मौके दे उत्ते तुमने फलाँ शख्स की शान के अंदर गुस्ताखी की। यानी उस गुस्ताखी को सेटल करने के लिए वहाँ पे हमारे नंबर 1 अदारे के लोग इन्वॉल्व हो रहे थे। उन्होंने माफ़ी तलाफ़ी की थी, उस बंदे के जाके पाँव पकड़े, भाई मेरी जान बख्शी कर। ठीक है? इस तरह के बहुत सारे लोग जो वो अदारा ही छोड़ गया बेचारा। वो सुना बाद में बाहर निकल गया, पाकिस्तान ही छोड़ गया। इस तरह के लोगों को सिस्टम में से निकाल के उनकी जगह इमरान बढ़े गए, ठीक है? अब जब वो फूलों की बजाय कांटे उग रहे हैं, तो अब आप शिकवा किस अमर का कर रहे हैं? आपने चुन-चुन के हमारी मुक़तदरा ने, हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने चुन-चुन के इमरान जो थे, वो सरकारी और गैर सरकारी अदारों में आला ओहदों पे बिठाए और ये इंतहाई नाअहल, इंटेलेक्चुअली डिसोनेट और करप्ट लोग थे।
کیونکہ اب دیکھیے پاکستان کے اندر سے اس وقت کوئی تخلیقی کام باہر نہیں جا رہا، سارا گند ہی باہر نکل رہا ہے، ان تعلیمی اداروں سے گند نکلتا ہے، کیونکہ ان غلاظتوں کو ہماری اسٹیبلشمنٹ نے تعلیمی اداروں کے اندر مسلط ہو کے امپلیمنٹ کیا تھا۔ آج کا یہ موضوع نہیں ہے، میں واپس آتا ہوں میڈیا کی طرف۔ تو میڈیا کے اندر بھی ایسا گند چن چن کے بھرتی کیا گیا۔ اب آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ یہ میڈیا سے عمران احمد خان نیازی کی محبت مر کیوں نہیں رہی؟ بھئی جب وہاں پہ تقرری کا معیار یہی رہا ہے پچھلے 10 سال کم از کم، کہ جو عمران احمد خان نیازی کی پوجا کرے گا یا اس کی محبت میں گرفتار ہوگا یا ہوگی، ٹھیک ہے، وہ یہاں پہ اعلیٰ عہدہ پائے گی، تو آپ نے تو پچھلے 10 سال کے اندر کوئی انسان کا بچہ اس میڈیا کے اندر گھسنے نہیں دیا اس کی سکرین کے اوپر، ٹھیک ہے نا؟ ہمیں حکومت کے دباؤ کے بعد جو آلٹرنیٹو تھاٹ ہیں، جو عمران احمد خان نیازی کے ناقدین ہیں، ان کو حکومت کی اور اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کے بعد ایک ونڈو دی جاتی ہے، باقی 3 ونڈو کے اندر عمران کو بٹھائے جاتے، کیونکہ انہیں کہا گیا کہ ترقی کا ایک ہی سینہ ہے، عمران ڈوئزم بھونکو، عمران ڈوئزم دہراؤ، عمران ڈوئزم پھیلاؤ اور ہر قیمت پہ پھیلاؤ، تمہاری جاب سیکیور رہے گی۔ تو یہ جو فیض نیٹ ورک جو تھا جس نے میڈیا کے اندر اپنی پوری انگریسنگ کی، اب دیکھیے نا، ایک بہت بڑے، سب سے بڑے پاکستان کے جو میڈیا ہاؤس کے اندر ایک بریگیڈیئر صاحب تعینات ہوئے، ان کا ایک شاندار کمرہ ہوا، جناب ابصار عالم حیدر صاحب جو ہیں اس کی نشاندہی کر چکے ہوئے اور کئی دفعہ کر چکے ہیں، اور مجھے ویسے بھی پتا تھا، معروف بات تھی کہ وہ وہاں پہ بیٹھتے تھے اور کون سی چیز وہاں پہ آن ایئر جائے گی اور نہیں جائے گی اس کی وہ منظوری دیتے تھے۔ کئی خبریں رکوان دے مسعود پیسے نکالتے تھے اور کئی خبریں جلوان دے، ٹھیک ہے، اور وہ دیہڑی بھی لگاتے تھے، ان کی ٹیم رکھی گئی تھی وہاں پہ، اور کیوں؟ کیونکہ اس میڈیا چینل کے مالک کو بھر لیا گیا تھا اور وہ بیچارہ کہتا تھا مجھے باہر نکالو، تو یہ سودے بازی ہوئی تھی کہ ساڈا بندہ اپوائنٹ کرو اتنے جڑا کہ ایسا تمام کنٹینٹ کنٹرول کرے گا۔ ہوں سمجھ آئی ارشاد پٹی کیوں اعلیٰ تجزیہ نگار ہے، یعنی اس گھٹیا آدمی کو کہا گیا کہ بلوچستان کے الیکشن کے اوپر ٹرانسمیشن چل رہی ہے، اس نے دروازہ کھولا، اسٹوڈیو میں گھس گیا، اینکر اینج ویکھن دیا، لائیو جا رہا سب کچھ، ہیوملیٹ کیا گیا جیو کو، ٹھیک ہے، کہ تمہاری یہ اوقات ہے کہ میں ارشاد پٹی کو کہوں چلتے پروگرام میں اسٹوڈیو کا دروازہ کھول کے اندر انٹر ہو اور اینکر کو کہو میری کرسی کتے ہوئے، یاد نہیں ہو آپ کو ڈرامہ، ٹھیک ہے نا؟ یہ جو کازنی ہے اس کی کیا اوقات ہے مبلغ عمران ڈوئزم ہے نا؟ یہ جتنے بھی ہائی لائٹ کیے گئے ہیں، مطلب آپ دیکھیے نا، اب پھر اپنے دوستوں کا نام آگے سے شروع ہو جاتا ہے تو چھوڑ دیں، ٹھیک ہے نا؟ مطلب کہ یار تنخواہ دیتی نہیں جاندی کہ خلافت کولا لاٹ کر کے، ٹھیک ہے نا، لوگوں کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں اور موصوف کو خلافت سوچی ہوئی ہے، اپنے ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے جمہوریت کو گالیاں بکنے والا یہ بد کردار شخص جو ہے، جو کہ افغانوں کا سب سے بڑا کسٹوڈین ہے اسلام آباد پنڈی کے اندر، غیر قانونی افغانوں کو اپنے گارز رکھے ہوئے، قبضہ گروپ کے لیے اس نے گارڈ رکھے ہوئے وہ، ٹھیک ہے، اور ہمیں اور آپ کو خلافت کا درس دیتا ہے، پھر خلافت کولا لانچ ہوتا ہے، اور خلافت کولے کے لانچ ہونے کے بعد پہلے مہینے کی 2 مہینے کی تنخواہیں ملتی ہے، ابھی تک سنا ہے کو تیسرا مہینہ آ گیا، تیسری تنخواہ نہیں ملی، 2 تنخواہوں کے 5واں مہینہ آ گیا، تیسری تنخواہ نہیں ملی، ٹھیک ہے۔ اب میرا مطلب ہے کہ اس طرح کے فراڈی ہے سارے کے سارے، یہ فیض امید نیٹ ورک ہے۔ تو بھائی جان یہ جو میڈیا کے اندر فیض امید نے جو گند مچایا ہے، تو کہہ رہے ہیں کہ 3 اینکر بھی ملوث ہیں، تو صابر بھائی ہو سکتے ہیں، صابر شاکر صاحب ہو سکتے ہیں، اس کے بعد ہمارے ادارے بھی تو دھیان سے نام ڈالتے ہیں، آفتاب اقبال صاحب ہو سکتے ہیں جو کہ دبئی میں، صابر شاکر صاحب انگلینڈ میں ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ تیسرے کون سے ہیں، ہاں، اپنا محیط پیر زادہ صاحب وہ ہیں، تو ان کے نام ڈال دیے جائیں گے تاکہ پکڑنے کی زحمت نہ گوارا کریں۔ یہ بڑے ہمارے اداروں کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ بہت عقل مند ہیں، تو یا پھر کسی نے تحقیقات میں نام آنے پہ ان کو پہلے بتا دیا ہوگا، یہ تینوں نکل گئے، یا پھر ان کو اپنے کرتوت کا پتا ہوگا اس کی بہرحال اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔